अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद रफ़ीक मुग़ल और आप मेरा डिजिटल चैनल देख रहे हैं जिसमें आपका खैर मकदम। हुकूमत आज़ाद कश्मीर जो है ये गुज़िश्ता 1.5 माह से काबीना की तश्कील नहीं कर पा रही थी, चूँकि 15वीं आइनी तरमीम की मंजूरी का इंतज़ार था। अब जबकि असम्बली के अंदर 2/3 से ज़्यादा अक्सरियत के साथ 15वीं आइनी तरमीम को मंजूर कर लिया गया है। आखिर ये क्या वजह थी? 15वीं आइनी तरमीम से कौन से कदगन जो है वो ख़त्म की गई जिसका अनवार सरकार को इंतज़ार था, इसके ऊपर बात करेंगे। अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब भी कीजिए, लाइक भी कीजिए, ताकि हमारी ये मालूमात अफजा वीडियो जो हैं ये बर वक्त आप तक पहुँचती हैं। नाजरीन, आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली का इजलास हुआ। इजलास के अंदर जो 15वीं आइनी तरमीम थी उसको 40 मेंबरान असम्बली की जो राय थी, जो वोट थे, उनसे मंजूर कर लिया गया है। इसके साथ साथ जो आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली में स्पीकर का इंतखाब होना था वो अमल भी उसी रोज़ मुकम्मल हुआ। स्पीकर का जो है वो शेड्यूल जारी किया गया और शेड्यूल जारी होने के बाद लतीफ़ अकबर जो है इस वक्त वो 19 वोट लेकर आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली के 14वें स्पीकर मुंतखब हो गए। मुंतखब स्पीकर कानून साज असम्बली जो हैं ये बड़े सीनियर पार्लियामेंटेरियन हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। ये साबिक सदर भी हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर के। और इसके साथ साथ एक वक्त माजी में ऐसा भी आया जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत जो है वो बनी थी तो ये सदर आज़ाद कश्मीर के लिए बड़े मोस्ट फेवरेट थे। लेकिन सियासी जो मद्दोजज़र होता है, सियासी जो कलाबाजियाँ होती हैं, सियासी जो जोड़ तोड़ होता है, उसके अंदर चौधरी साहब जो हैं वो जब उन्होंने वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर, जो साबिक़ वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर हैं चौधरी अब्दुल मजीद, उनकी हमायत की थी तो उसमें फिर वो सदर आज़ाद कश्मीर उस हमायत के सबब नहीं बन सके थे। अभी लतीफ़ अकबर साहब स्पीकर आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली बने हैं। आज़ाद कश्मीर असम्बली के अंदर जो है ये एक बड़ी अच्छी पेशरफ्त हुई है कि जो एक डेडलॉक बना हुआ था गुज़िश्ता 1.5 माह से, यानी कि 20 अप्रैल से हुकूमत आज़ाद कश्मीर जो है वो वजारतें जो हैं वो ख़त्म हो गई थी। जो साबिक़ वज़ीर आज़म है सरदार तनवीर इलियास ख़ान वो नाअहल करार दे दिए गए थे सुप्रीम कोर्ट, माफ़ कीजिएगा, हाई कोर्ट ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर के से। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर ने भी उनकी जो अपील है उसको सुनने के लिए उसे वो मंजूर नहीं किया गया था। तो ये काफ़ी तगवदो के बाद, काफ़ी देर के बाद ये 15वीं आइनी तरमीम जो है, अब ये क्यों किया गया? ये इसलिए किया गया कि माजी में जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी आज़ाद कश्मीर के अंदर तो उस वक्त 13वीं आइनी तरमीम लाई गई। उस 13वीं आइनी तरमीम के अंदर ये कदगन आयद की गई थी कि रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर 16 से ज़्यादा वज़रा नहीं हो सकते। उसके अंदर ये कदगन थी। उस वक्त जो हुकूमत थी वो साबिक़ वज़ीर आज़म राजा फ़ारूक हैदर ख़ान की थी। राजा फ़ारूक हैदर ख़ान की हुकूमत और वो टेन्योर ख़त्म होने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है आज़ाद कश्मीर के अंदर बरसर इक़्तिदार जमात बनी, अक्सरियत हासिल की। उसके जो वज़ीर आज़म थे वो सरदार अब्दुल क़य्यूम ख़ान नियाज़ी बने, यानी कायद ईवान मुंतखब हुए। फिर सरदार तनवीर इलियास ख़ान जो है वो कायद ईवान बनते हैं और उनके कायद ईवान बनने के बाद अब जो उनकी जो तकरीर थी, उनकी जो गुफ्तगू थी वो उसको काबिल एतराज़ करार दिया गया। आज़ाद जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट की जानिब से और आज़ाद जम्मू कश्मीर सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जब उनको बुलाया गया, नोटिस दिए गए, तो इसके ऊपर हम दूसरे किसी मौके पर बातचीत करेंगे कि वो साजिश थी या स्लिप ऑफ टंग था या वो क्या मामला था। जब जो अरबाब इक़्तिदार व इख्तियार हैं उन्होंने भी ये देखा कि सरदार तनवीर इलियास ख़ान का जो वज़ारत उज़्मा से दूर किए जाने का अमल है ये असम्बली के अंदर से तो शायद मुमकिन नहीं है, लेकिन वो एक और रास्ता भी इख्तियार किया गया, वो जल्दबाजी में किया गया। मुख्तसरन यहाँ पर ये कहूँगा कि रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर आज तक एक क्लर्क को भी इतनी जल्दी फ़ारग नहीं किया गया जितनी जल्दी वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर, उस वक्त के वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास ख़ान को फ़ारग किया गया था। अभी जो सूरत हाल है जिसके ऊपर आज हम बात करने जा रहे हैं आपसे, 15वीं आइनी तरमीम से रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर जो हुकूमत है उसके ऊपर से ये कदगन ख़त्म हुई है कि वो 16 वज़रा से ज़्यादा भी रख सकते हैं, उसमें कम भी कर सकते हैं, ज़्यादा भी रख सकते हैं। अब ये वजह क्या है? अब वजह यह है कि चूँकि इस वक्त
ریاست جموں کشمیر کے اندر جو حکومت ہے وہ کسی ایک پارٹی کی نہیں ہے. اس کو کہا جائے تو وہ ایسی ایک سچویشن بنی ہوئی ہے کہ اگر اس کو یوں دیکھا جائے تو وہ پی ڈی ایم کی حکومت نظر آتی ہے, پلٹ کر دیکھا جائے تو وہ کسی ایک اور سلسلے کی حکومت نظر آتی ہے. یعنی کہ وہ حکومت جو ہے نہ پی ڈی ایم کی ہے اور نہ وہ پی ڈی ایم کی نہیں ہے حکومت, نہ وہ مسلم لیگ نون کی ہے نہ وہ مسلم لیگ نون کی نہیں ہے, نہ پیپلز پارٹی کی ہے نہ پیپلز پارٹی کی نہیں ہے. لیکن ایک حکومتی اطاعت بہرحال اسمبلی کے اندر موجود ہے اور اپوزیشن کے جو بینچز ہیں ان کے اوپر جو ہے پاکستان تحریک انصاف کا گروپ بیٹھا ہوا ہے, لیکن ان کی تعداد اتنی قلیل ہے کہ اس کا اثر جو ہے وہ حکومت آزاد کشمیر جو متحدہ حکومت آزاد کشمیر کہہ لیں یا پی ڈی ایم کی حکومت کہہ لیں یا مختلف پارٹیوں کے اشتراک سے جو معرض وجود کے اندر ایک حکومت آئی ہے اس کا سلسلہ کہہ لیں تو اس کے اوپر وہ فرق نہیں پڑتا. اب مسئلہ یہ ہے یہاں پر انہوں نے جو 15ویں آئینی ترمیم کو منظور کیا ہے, اس کے بعد یہ اجازت لے لی ہے, اجازت لے لی گئی ہے کہ یہ اب ماضی میں چونکہ 32 کے 32 وزراء رہے, 32 لوگ مسلم کانفرنس کی جب حکومت تھی اس وقت وزراء ہوا کرتے تھے. اب یہ چاہیں تو 40 کے 40 جنہوں نے ووٹ دیے ہیں وہ سارے کے سارے وزیر بن جائیں. اب 40 وزیروں کے ساتھ جو ہے یہ 5 اپنے مشیر بھی رکھ لیں, ان 5 مشیروں کے ساتھ آگے ان کے 5 سیکٹری بھی رکھ لیں, کیونکہ ریاست کے خزانے کو شیر مادر سمجھ کے لوٹ مار کرنا ہے, یہاں پہ لوٹ گسوٹ کرنی ہے. کہا یہ جاتا ہے کہ یہ ریاست کی جو حکومت ہے یہ مورچے کی حکومت ہے, کہا یہ جاتا ہے کہ یہ تحریک آزادی کشمیر کے بیس کیمپ کی حکومت ہے, کہا یہ جاتا ہے کہ اس نے تحریک آزادی کے لیے کام کرنا ہے. اب تحریک آزادی کے لیے کام کرنے والے ان جو وزراء کی حکومت ہوگی, جو ایک جم غفیر بنے گا, جو فوج ظفر موج اکٹھے ہونے جا رہی ہے, اس کی حقیقت میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آزاد کشمیر کی کل آبادی جو ہے وہ 35 لاکھ ہے. 35 لاکھ میں سے 15 لاکھ تو ہم لوگ جو باہر اس وقت نکلے ہوئے ہیں, باقی جو لوگ بچتے ہیں وہ 20-25 لاکھ بچتے ہیں, کیونکہ حکومت آزاد کشمیر ہمیشہ 40 لاکھ کی آبادی کہہ کر کے وہ وفاق سے فنڈ زیادہ لیتی ہے, اس کا وہ کلیم کرتی ہے, لیکن 40 لاکھ نہیں ہے. چلے کر بھی لیجئے آپ 20 سے 25 پہ چلے جائیں اس وقت جو وہاں پر موجود ہیں, 20 سے 25 لاکھ لوگوں کے اوپر 1 لاکھ سے زائد سرکاری ملازمین ہیں. سرکار کا جو فنڈ ہے, جو بجٹ آتا ہے, وہ ان لوگوں پر خرچ ہونے کے لیے آتا ہے, اور اس کی جو آبادی ہے یہ ضلع پاکستان کے ضلع گجرات سے بھی کم ہے. تو اتنے زیادہ وسائل کا استعمال یہاں پر کیا جاتا ہے, اور یہ جو 15ویں آئینی ترمیم لے کر کے آئے ہیں یہ اس لیے لے کر کے آئے ہیں کہ کاروبار حکومت چل سکے, اور کاروبار حکومت اس لیے چل سکے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو وزراء بنایا جائے, زیادہ وزارتیں دی جائیں. اب ایک اور سوال پیدا ہوگا کہ جب اتنے لوگوں کو آپ وزیر بنائیں گے تو ان کو محکمے کہاں سے الاٹ کریں گے؟ مانا کہ پہلے ایک وزیر کے پاس 3-3 4-4 محکمے تھے, لیکن اگر آپ ان کو تقسیم بھی کر دیں تو پھر بھی اتنے محکمے نہیں بنتے. ہاں, اگر ایک محکمے کے 3-3 وزیر رکھتے ہیں تو پھر یہ الگ بات ہے. اس وقت ریاست جموں کشمیر جو ہے اس کے خزانے کے اوپر بھی سوالیہ نشان ہے, اس کے کام کے اوپر بھی سوالیہ نشان ہے. یہ ریاست جموں کشمیر کی حکومت جو ہے اگر ان کے اوپر بات کی جائے, کہا جائے کہ وزراء کی تعداد کم کریں, کارکردگی کے حوالے سے پوچھا جائے تو کہتے ہیں جی کہ مسئلہ کشمیر کے اوپر سوال اٹھا لیا گیا ہے. آپ مسئلہ کشمیر کے اوپر کچھ نہیں کر سکتے, اس لیے کہ آپ کے آئین کے اندر جو عبوری آئین ہے آزاد کشمیر کا 1974 کا جو ایکٹ ہے اس کے اندر درج ہے کہ آپ مسئلہ کشمیر کے اوپر پاکستان کے سوا بات نہیں کر سکتے. یہ مورچے کی حکومت نہیں, یہ ایک لوٹ گسوٹ کی حکومت ہے, یہ بیس کیمپ کی حکومت نہیں ہے, یہ بزنس کیمپ اور بے حس کیمپ کی حکومت ہے. اب آگے کیا صورتحال ہوتی ہے اس کے اوپر ہم نظر رکھیں گے, آپ کو آگاہ رکھیں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے اور ہماری ویڈیوز کو ضرور لائک کیجیے, اس کو دیکھتے رہیے. اپنا رکھیے بہت سا خیال. اللہ نگہبان.